अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारड़। जरा सिचुएशन में आपको बता दूं कि इस वक्त सिचुएशन क्या है। जुर्लूजदा रिजल्ट, तब्दील किए गए रिजल्ट, उनके मुताबिक 266 में से 162 सीटों का रिजल्ट आ चुका है और पीटीआई की सीटें हैं 71। यानी ये जो मैंने आपको बताया ना झुर्लूजदा, ये तब्दील किए गए रिजल्ट उनके मुताबिक पीटीआई 71, नू लीग जनाब 46, पीपल्स पार्टी 38। अब 46 सीटों के साथ मियां नवाज शरीफ विक्ट्री स्पीच करने जा रहे हैं। मियां नवाज शरीफ विक्ट्री स्पीच कर रहे हैं कि अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने इज्जत रखी। यू लव मी, आई लव यू टू। आप मुझसे प्यार करती हैं, मैं आपसे प्यार करता हूं। अंधेरे खत्म हो जाएंगे, जो आपसे वादे किए हैं वो वादे पूरे करेंगे। इसहाक डार ये कह चुके हैं अगले 72 घंटों के अंदर जो आजाद हैं वो नून लीग के अंदर शामिल हो जाएंगे। लिहाजा मियां साहब कर रहे हैं विक्ट्री स्पीच। अब मंजरनामा क्या बन रहा है, किस तरह इस्तीफे आ रहे हैं, किस तरह लोग सड़कों पे आ रहे हैं, क्या तमाशा लगा हुआ है, अमेरिका क्या कर रहा है, इंटरनेशनल कम्युनिटी इसको किस तरह से देख रही है। अब से कुछ देर पहले मैं इंडियन मीडिया पर था, वहां पे उन्होंने मुझसे पूछा कि पाकिस्तान के अंदर जो इलेक्शन हुआ, मैंने कहा एक थोड़ी सी तब्दीली करें खुदा के लिए, इसको इलेक्शन ना बोले। इलेक्शन नहीं हुआ, इलेक्शन के अंदर मुकाबला होता है, इलेक्शन के अंदर इजाजत होती है दोनों पार्टीज को कैंपेन करने की, इलेक्शन लड़ने की, लेवल प्लेइंग फील्ड होती है। तो उन्होंने अपने लफ्ज तब्दील किए। उन्होंने कहा पाकिस्तान के अंदर जो रेफरेंडम हुआ है, पाकिस्तान के अंदर जो खंबे जीते हैं, पाकिस्तान के अंदर जो जेल के अंदर बैठा हुआ लीडर जिसने क्लीन स्वीप किया है। अच्छा खैर ये बात तो होगी। तो इंटरनेशनल मीडिया और हमारा पड़ोसी देश भारत को भी, भारत के अंदर भी जो है वो समझा जा रहा है कि ज्यादती हो रही है, जुर्लू फेरा जा रहा है। अमेरिका आया मैदान में। अमेरिका का है टाइम्स अखबार, 101 साल से शाया हो रहा है और सीएनएन और टाइम्स एक ही हैं। और ये आप ऐसा समझ लें जो बाइडन बोल रहा है। जब कोई भी दुनिया के अंदर मीडिया आउटलेट बात करता है तो हमें समझना चाहिए कि उसका झुकाव किस तरफ है, कि अगर ARY बोलता है तो किसकी जुबान बोलता है, अगर जियो बोलता है किसकी जुबान बोलता है। लिहाजा टाइम्स क्या लिखता है, टाइम्स का मतलब है अमेरिकन हुकूमत। पाकिस्तान मिलिट्री यूज्ड एवरी ट्रिक टू साइडलाइन इमरान खान, कि पाकिस्तान की फौज ने हर तरह की ट्रिक इस्तेमाल की इमरान खान को साइडलाइन करने के लिए, एंड फेल्ड, और हार गए और नाकाम हो गए। नाउ व्हाट, अब क्या होगा, अब आगे क्या। हर किस्म का हरबा, बड़ी शॉर्ट, ये लंबी स्टोरी उन्होंने बताई नहीं, बिल्कुल शॉर्ट। उन्होंने कहा पाकिस्तान मिलिट्री यूज्ड एवरी ट्रिक टू साइडलाइन इमरान खान, एवरी, हर किस्म की, एंड फेल्ड, नाउ व्हाट। तो ये जनाब अमेरिका के अंदर शोर उठना शुरू हो चुका है। अच्छा, नवाज शरीफ के जो रिटर्निंग अफसर हैं NA 130 से, नवाज शरीफ के हल्के से, उन्होंने जनाब रिजल्ट मानने से कर दिया इनकार। उन्होंने कहा मैंने जो रिजल्ट फाइल किया है वो मैं उस पर कायम हूं और अभी रिजल्ट हुआ है तब्दील, तो लिहाजा मैं इसके साथ नहीं जाता। और उसके बाद जो स्टोरी आई, वो रिटर्निंग अफसर इलेक्शन के दूसरे दिन तब्दील हो गया, वो जी रात को दिल का दर्द हो गया, ये हो गया, धुरा पड़ गया, तो वो एक अलग कहानी है। लेकिन रिटर्निंग अफसर ने जुर्रत का मुजाहरा किया है और उसने ये रिजल्ट तस्लीम करने से इनकार कर दिया। रेहाना इम्तियाज डार 40 तकरीबन 60,000 की लीड से जीत रही थी और अब हार चुकी हैं। और ख्वाजा वेंटिलेटर, जिसने पिछली दफा भी जनरल रिटायर्ड कमर जावेद बाजवा को कॉल की थी, अब भी कॉल शाल चली और अब खबर आ गई कि वो जनाब जीत चुके हैं। शेर अफजल मरवत, उनकी गाड़ी पर फायरिंग हुई है, सीधी गोलियां चली हैं और वो उस गाड़ी के अंदर नहीं थे। तो इसका मतलब क्या है, हालात खराब हो रहे हैं। इश्तियाल दिलाना, 9 मई जैसा मंसूबा और उसके बाद या मार्शल्लाह। मैंने आपको पिछले वीलॉग के अंदर बताया, हालांकि उसके अंदर मैं सही तरह से एक्सप्लेन नहीं कर सका क्योंकि मैं किसी प्रॉपर जगह पे नहीं बैठा हुआ था। मैंने आपको बताया कि रात को 4 बजे की खबरें चल गई थी, ये रिपोर्ट हुआ इंटरनेशनल कम्युनिटी में कि ट्रूप्स की मूवमेंट शुरू हो गई है, क्योंकि
عمران خان کو تسلیم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے وہ، تو لہٰذا مارشل لا لگ سکتا ہے۔ ابھی نواز شریف کو مسلط کرنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ ابھی میں محمد زبیر صاحب کو سن رہا تھا AR پہ، انہوں نے کہا کیا بے شرمی ہے، وہ آپ نے رزلٹ تبدیل کیے، اس کے باوجود آپ کے PTI آگے ہے، اور آپ کس منہ سے وکٹری سپیچ کر رہے ہیں، کس منہ سے کر رہے ہیں؟ کوئی مورل ویلیوز ہیں، کوئی مورل اتھارٹی ہے؟ اب رات کو شہباز شریف کی بھی کسی جگہ پہ میٹنگ ہوئی، نواز شریف صاحب نے بھی ناک سے لکیریں نکالی اور غلامی قبول کرنے کا فیصلہ کیا، انہوں نے کہا میں تابع دار۔ تو یہ رات کو جو میٹنگز ہوئی، رات کو میں نے کہا نا اڈیالہ جیل کے، رات کو میں نے 2 بجے آپ کو بتایا تھا، اڈیالہ جیل کے روڈ پہ سیکیورٹی بڑھا دی گئی، اور کوئی اٹھ کے گئے ہیں وہاں پہ افسر بڑے صاحب، اور پوری رات جو ہے وہ راولپنڈی کے اندر بھی ہلچل مچی ہوئی تھی، اور وہاں پہ ایک الگ سے وہ رزلٹ سسٹم اور مینجمنٹ سسٹم چل رہا تھا۔ تو بہرحال اس ملک کے اندر بہت کچھ ہو رہا ہے۔ اب ہوا کیا ہے؟ اب جناب یہ کیسرا الہی، چودھری پرویز الہی کیا لیا، ہزاروں کی لیڈ ہرا دی گئی، اور وہ ان کے ووٹ شوٹ جلا دیے گئے، وہ بھی تصویریں اور ہمارے سامنے سب کچھ آ چکا ہے۔ اچھا، بیرسٹر میاں علی اشفاق عمران ریاض کے بڑے فیمس یہ وکیل ہیں، کہتے ہیں اصل فارم 45 کے بجائے سادہ فارم 45 پر RO سے زبردستی دستخط کروا کے ساری رات جعل سازی کی جاتی رہی۔ یہ بہت بڑا دعویٰ ہے۔ شکست بھی بدترین، اسے نہ ماننے والے اس سے بھی بدترین، شکست تو ہو گئی، آپ مانیں یا نہ مانیں اس سے ذرا بھی فرق نہیں پڑتا۔ اور میں یہ آپ کو بتا رہا ہوں، انٹرنیشنل میڈیا کو میں نے دیکھا، انہوں نے عمران خان کو کہہ دیا کہ عمران خان نے کلین سویپ کر دیا ہے، انڈیا نے کہہ دیا، امریکہ نے مان لیا۔ اب یہ جو آپ تماشا لگا رہے ہیں، آپ اپنا مذاق چھوٹی بات ہوتی ہے، لیکن آپ اپنے ساتھ ظلم کر رہے ہیں، ملک کے ساتھ بھی ظلم کر رہے ہیں۔ میں نے آپ کو بتایا نا کہ انڈین میڈیا پہ میں نے یہی کہا، آپ خواب دیکھتے ہیں نا پاکستان کو فنا کرنے کے، آپ کہتے ہیں نا کہ پاکستان کو ہم جو ہے نہیں چھوڑیں گے، آپ کو کوئی ضرورت نہیں کچھ کرنے کی۔ ہم جس راستے پہ چل پڑے ہیں، ہم جو پاکستان کا تماشا بنا رہے ہیں، آج اس طرح سٹاک مارکیٹ کریش کر گئی، روپیہ اور ہر چیز توائی کے دہانے پہ، ہم جس طرح کی ایک جو ہے عدم استحکام کی طرف چل پڑے ہیں، ہم نے جو اینٹ رکھ دی ہے، پہلے بھی رکھ دی تھی، خرید و فروخت کر کے رجیم چینج کر کے، آج اس کے آگے جب ہم نے بند نہیں باندھا، اس سے بھی بڑی غلطی کر دی ہے، تو آپ کو ضرورت نہیں ہے۔ ہم جس راستے پہ چل پڑے ہیں، ہم خود ہی آپ کے وہ جو آپ کرنا چاہتے تھے، ہم اپنے ساتھ وہ خود کر بیٹھیں گے۔ ریحانہ امتیاز ڈار کہتی ہیں ہم اپنی جیت کو سیالکوٹ کے باشعور عوام کے فیصلے کو تبدیل نہیں ہونے دینا۔ جو میری جیتی ہوئی MNA کی سیٹ پر بیٹھے گا وہ یزید کی طرح غاصب ہوگا۔ اب یزیدیت کا دور نہیں، حضرت حسین نے یزیدیت کو ہمیشہ کے لیے دفن کر دیا۔ جو اب یزید بن کے سامنے آیا، سیالکوٹ کے عوام حسینیت کا جھنڈا لے کر اس کے خلاف اٹھ کھڑے ہوں گے، اور میرے لیے تو پورا پاکستان نکلے گا۔ میرا نتیجہ بدلا گیا تو میں سیالکوٹ کے یزید کا قبر کی دیواروں تک پیچھا کروں گی، قبر کی دیواروں تک پیچھا کروں گی۔ اور پھر آج الیکشن کمیشن کے اندر بٹھا کے پریس کانفرنس کروا دی گئی، یہ نگرانوں سے وزیر داخلہ اور وہ جناب وہ بے شرم انسان ایک اور وہ جو وزیر اطلاعات بنا ہوا ہے، انہوں نے کہا ہماری نیت نہیں تھی، ہماری نیت کے اندر کھوٹ نہیں تھا، ہم نے تو لوگوں کی زندگیوں کو بچایا ہے، اس لیے جو ہے ہم نے انٹرنیٹ بند کیا تھا، اور رزلٹ جو آ رہے ہیں بالکل ٹھیک آ رہے ہیں، یہ ہے وہ ہے۔ تو انتہائی بے شرمی کے ساتھ منصور علی خان کہتے ہیں ابھی ہم نے آنا ہے جو استعفے آ رہے ہیں، جو لوگ PMLN کا نتیجہ مرتب کر رہے تھے، انہوں نے مجھے خود بتایا کہ نون لیگ ہر جگہ سے ہار گئی ہے، خدا کے لیے عوام کے ساتھ ایسا مذاق نہ کریں۔ منصور علی خان سمجھا جاتا ہے پرو نون لیگ صحافی ہیں، انہوں نے کہا اور مجھے خود نون لیگ کے اندر سے لوگوں نے بتایا کہ ہم ہر جگہ سے ہار چکے ہیں۔ تو اب اس طرح سے لوگوں کا مذاق نہ کریں۔ مہربانو قریشی کے 16,000 سے زائد ووٹ مسترد کیے گئے، اور اتنے نالائق ہیں ملتان کے لوگ، کیا سمجھتے ہیں لوگوں کو؟ 16,000 ووٹ مسترد کر دیے مہربانو قریشی کے، تاکہ ان کو ہرایا جا سکے۔ اچھا، یہ ایک عجیب بہرحال تماشا ہو رہا ہے۔ ڈپٹی کمشنر خوشاب غیرت مند ابھی باقی ہیں، وہ جسٹس اعجاز الحسن نے استعفیٰ دیا چلے گئے، جسٹس شاہد جمیل خان نے کہا کہ نہیں غلامی نہیں، ڈکٹیشن نہیں، استعفیٰ دے کے چلے گئے۔ آج کیا ہوا؟ ڈپٹی کمشنر خوشاب جو RO افسر تھے مستعفی ہو گئے ہیں۔ 35 سال کی سروس میرے لیے فخر تھا، تاہم گزشتہ 2-3 روز میں جو ہوا میرے لیے وہ ڈرونا خواب ہے۔
रिजाइन कर दिया उन्होंने कहा नहीं मैंने नहीं करनी सर्विस, बहुत की, लेकिन ये जो कुछ बेशर्मी और जो कुछ जुल्म हो रहा है तो इसको मैं ओन नहीं कर सकता, मैंने कब्र के अंदर भी जाना है। तो लिहाजा आप जनाब विक्ट्री स्पीचें, हुकूमतें, ताजपोशी और फिर ये तमाशा लगाने की जरूरत ही क्या थी। अब ताजपोशियां हो रही हैं, दुनिया मजाक उड़ा रही है, दुनिया थू थू कर रही है और दुनिया कह रही है कि जेल के अंदर बैठा हुआ कैदी नंबर 804 जीत चुका है, पाकिस्तान की आवाम जीत चुके हैं। मैंने पहले भी क्या कहा था, रिजल्ट तब्दील करने से, नतीजे तब्दील करने से हकीकतें तब्दील नहीं होती, और हकीकत यह है कि पाकिस्तान की आवाम ने आपको उजाड़ दिया है, आपकी कब्र खोद दिया है। अब बेहतर यह है अपने आप को मजीद गंदा ना करें और पाकिस्तान को मत तोड़ें, इस नहज तक ना गिरें, कुछ भरम रहने दें अपना। और जो पाकिस्तानी इज्जत थोड़ी बहुत कोई एक आधा करता है उसका मान ना टूटने दें। पहले मान तोड़े, भरम तोड़े, अब थोड़ी जो आंखों के अंदर हया है इस हया को रहने दें और ना पर्दे उतारें, इतना अपने आप को ना नंगा करें, ना बनाएं कौम का तमाशा। कोई नजायज चीज नहीं कौम आपसे मांग रही, अपना हक मांग रही है, अपना आईनी हक जो उनका हक है, ना खेलें इनके साथ। अल्लाह इनको अकल अता करे। पाकिस्तान जिंदाबाद।